अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है लम्स जुनून और इस नावल का लिखा है ज़ोया अली शाह ने। ये नावल कुछ ज़्यादा ही लंबा हो गया है, अब तो मैं खुद थक गई हूँ पढ़ पढ़ के। लेकिन चलें, फिर भी क्या कह सकते हैं, अभी पढ़ा हुआ है ये नावल, अभी कुछ एपिसोड आएंगे अभी। चलें जी, शुरू करते हैं। डॉक्टर साहिबा ज़रा ऑफिस में आए, ज़रूरी बात करनी है। ऑपरेशन थिएटर से आते हुए डॉक्टर शाहज़ेब की नज़र डॉक्टर फातिमा के साथ जाती हुई हुमा पर पड़ी, जो कि शायद ओपीडी की जानिब जा रही थी। आज डॉक्टर शाहज़ेब की ड्यूटी ऑपरेशन थिएटर में थी, जबकि डॉक्टर हुमा की ड्यूटी ओपीडी में लगी। जाइए जाइए डॉक्टर हुमा, लगता है डॉक्टर साहब को कोई ज़रूरी बात करनी है। डॉक्टर फातिमा जो उनके ही बीच में थी, तो इसलिए वो तकरीबन अच्छे दोस्त बन चुके थे, इसीलिए वो खिलखिलाकर हंसते हुए हुमा को जाने का बोल रही थी। आज डॉक्टर हुमा और डॉक्टर फातिमा की ड्यूटी एक साथ ओपीडी में थी। हो सकता है इनको सच में मुझसे कोई ज़रूरी बात करनी हो। डॉक्टर फातिमा के इस तरह खिलखिलाने पर हुमा शर्मा गई, जबकि सामने खड़ा डॉक्टर शाहज़ेब, जो इस वक्त जीन्स की पैंट के ऊपर लाइट ग्रीन कलर की शर्ट पहने हुए था, डॉक्टरों वाले वाइट कोट पर गले में डाले स्टेथोस्कोप डाले हुए वो बेहद हैंडसम लग रहा था। पैंट की दोनों पॉकेट में अपने हाथ डाले हुए अपनी प्यारी बीवी के शर्माए हुए चेहरे को दिलफरेब नज़रों से देख रहा था। जी जी, मैंने तो पहले ही कहा है कि डॉक्टर साहब को कोई ज़रूरी काम होगा, इसीलिए बुला रहे हैं। फातिमा उसके शर्माए हुए चेहरे को देखकर बात को थोड़ा लंबा खींचकर मुस्कुरा दी। गलत बात है डॉक्टर फातिमा, मेरी बीवी को तंग मत करें। डॉक्टर शाहजेब, मैं तो आपकी बीवी को तंग नहीं कर रही, आपकी बीवी खुद ही शर्मा शर्मा कर शक के दायरे में आ रही है। मैं तो नहीं शर्मा रही डॉक्टर फातिमा, आप ही मेरी टांग खींचे जा रही हैं। हुमा ने मुस्कुराते लबों से अपनी शर्माहट को जुटलाया। दो चार बातों के बाद वो डॉक्टर शाहजेब के साथ उसके ऑफिस रूम में आ गई। कहाँ गई थी तुम लोग, और ग्रोसरी का सामान कहाँ है। मीरब जो घबराई हुई रूम के अंदर दाखिल हुई थी, सामने एक बेड पर टांग रखकर बेड ग्राउंड से सर टिकाए रुमान शाह गहर आलूद नज़रों से देख रहा था। शाह, आपका भाई। मीरब डर कर अपने दिल पर हाथ रखते हुए दरवाजे के पुश्त से टेक लगाए खड़ी हो गई। मेरे ख्याल से मेरे पूछे गए सवाल का ये हरगिज जवाब नहीं है। ना लहजा बदला, ना नज़रों का कहर आलूद होना, बस इसी सवाल को रिपीट किया गया था। शाह, बताया तो था कि हम ग्रोसरी का सामान लेने गए थे। मीरब का दिमाग बिल्कुल इस वक्त बंद था, वरना ये ज़रूर सोचती कि रुमान शाह से पहला सवाल ही यही कर चुका है कि ग्रोसरी का सामान किधर है। मेरा तुम्हें एक बात मेरे बारे में बहुत अच्छी तरह से पता है, मुझे कड़वे सच से कहीं ज़्यादा मीठे झूठ से नफरत है। और तुम्हें झूठ बोलने की ज़रूरत कब से पेश आने लगी। लहजा पहले से ज़्यादा गुस्से वाला और नज़रें पहले से ज़्यादा कहर बरसा रही थीं। शाह, मैं झूठ तो नहीं बोल रही, बस मैं आपसे डर गई थी। मैं मीरा के साथ गई थी, मीरा को अपने लिए कोई सामान चाहिए था। मीरा को इस वक्त कोई झूठ समझ में नहीं आया, तो उसने मिराह का सहारा लिया। क्योंकि रुमान शाह समझदार था, तो इसे ये समझने में देर नहीं लगी कि शायद उसकी बहन को कुछ औरतों वाले सामान की ज़रूरत हो, तो इसलिए वो खामोश हो गया। जबकि मीरब की आंखें नम हो गई थी। बहुत अरसे बाद उसने रुमान शाह की आवाज़ सुनी, और गुस्से वाली आवाज़ सुने तो बहुत अरसा हो गया था। मीरब सच में रुमान शाह के लहजे से डर गई थी। पास आओ, उंगली के इशारे से बुलाते हुए मायनी खेज नज़रों से देखा। लबों पर ज़ुबान फेरते हुए खुश्क लबों को तर किया और कदम रुमान शाह की जानिब बढ़ाते हुए बहुत अरसे बाद मीरब यूँ डरी हुई सर को झुकाए पास आकर खड़ी हो गई। रुमान शाह अम्मी जान के जाने के बाद एकदम खामोश हो गया था। ज़्यादातर तो वो रात को बहुत लेट नाइट ही घर आता और चुपचाप सो जाता। मीरब की बातों का भी हूँ हाँ में जवाब देता। मगर आज रुमान शाह एक तो टाइम से घर आया, ऊपर से रुमान शाह के बिगड़े हुए तेवर देखकर मीरब की सीटी गुम हो गई थी। जब इतना डर लगता है तो मीरब क्यों पहले ही सच नहीं बता दिया। हथेली के सामने फैलाए हुए लहजा एकदम सॉफ्ट और नज़रें मोहब्बत भरी थी। सॉरी, हथेली इसके हाथ पर रखते हुए धीमे लहजे में कहा। महक को क्यों साथ लेकर गई थी। उसकी मखमली हथेली को अपने मजबूत हाथ में दबाते हुए उसे अपने पास बैठा लिया। मिरहा ने कहा था इस वक्त अपनी जान छुड़ाने के लिए मीरब को मिरहा से ज़्यादा सेफ सिक्योरिटी गार्ड नहीं मिल सकता था। वो अलग बात थी कि सिक्योरिटी गार्ड साहब अपने भाई के डर से अपने रूम में चली गई। हालांकि मीरब ने कहा था कि वो शाह के आने तक उसके साथ रहे। मीरब को तब खुद भी नहीं पता था कि शाह घर आ चुका है, मगर मीरब ने पहले ही आने से मना कर दिया। इससे की तो फ़ोन पर ये अपने भाई की गुस्से वाली आवाज़ सुनकर जान निकली हुई थी, और महक साहिबा तो रास्ते में ही अपनी तारीफ रुमान शाह के फ़ोन से आती हुई आवाज़ से सुनकर रास्ते में ही 9-2-11 हो गई। अब बच्ची थी बेचारी मीरब, तो इसे भी जो समझ में आ रहा था अपनी जान बचाने के लिए शेर के सामने झूठ पे झूठ बोले जा रही थी।
میرا کا تو دماغ خراب ہے، وہ لڑکی اس بھروسے کے قابل ہے کہ اس کو ساتھ لے جایا جا سکے، اور امی جان جاتے ہوئے تمہیں سمجھا کر گئی تھی کہ تم ان کے گھر کی بڑی بہو ہو اور تمہیں ساری ذمہ داریاں بخوبی نبھانی ہے، تو میرا کو منع نہیں کر سکتی تھی۔ لہجہ سافٹ تھا مگر لفظوں میں تلخی برقرار تھی۔ سوری شاہ، ناراض مت ہو، آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ میرب کا ہاتھ بے اختیار رومان شاہ کی زرد چہرے پر گیا، سخت بیئرڈ والے گال پر ہاتھ رکھتے ہوئے رومان شاہ کے مرجھائے ہوئے چہرے کو بہت دنوں بعد اتنے قریب ہو کر دیکھا، کیونکہ جب تک رومان شاہ گھر آتا تو میرب کا بھی نیند سے برا حال ہو چکا ہوتا تھا، اور شاہ بھی آتے ہی بس سونے کی ہی کرتا تھا۔ اس لیے آج شاہ کو اتنے قریب سے دیکھا تو رومان شاہ کا چہرہ بے حد مرجھایا اور رنگت دردی مائل ہو رہی تھی، کیونکہ رومان شاہ اپنی ڈائٹ پر بالکل بھی دھیان نہیں دے رہا تھا، ہر وقت امی جان کو سوچتے ہوئے خود سے بے پرواہ ہو گیا۔ میرب کا دل رنجیدہ ہو گیا یہ دیکھ کر کہ اس کے شاہ کا مغرور خوبصورت کھلا ہوا چہرہ آج زرد رنگت اور ماں کے دوری کے غم میں مرجھایا ہوا ویران تھا۔ شاہ چاہے جو بھی ہو جائے مگر میں آپ کو پھر سے زندگی جیتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں۔ میرب اپنی جان پر کھیل جائے گی آپ کو واپس سے پہلے والا شاہ بنانے کے لیے۔ میرب آپ کو اس طرح زندگی سے بیزار نہیں دیکھ سکتی۔ میرا شاہ خوبصورت مغرور چہرے کے ساتھ ہی اچھا لگتا ہے۔ میرب کہاں کھو گئی میری جان؟ میں تم پر پابندیاں عائد نہیں کرنا چاہتا، بس ڈرتا ہوں میرے بہت سارے اگر دوست ہیں تو دشمن بھی ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ تم اس طرح سے باہر نکلو اور تم پر یا میرا پر کوئی آنچ ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم لوگ مہک کے نزدیک رہو، وہ تم لوگوں کو کوئی نقصان پہنچائے۔ میں اس لڑکی پر کبھی ٹرسٹ نہیں کر سکتا۔ میرب جو آپ شاہ کے ہی خیالوں کی دنیا میں کھوئی ہوئی تھی، رومان شاہ کی باتوں سے واپس ہوش کی دنیا میں آ گئی، جو اپنی گال پر ہاتھ رکھے ہوئے میرب کے ہاتھ پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھ کر اس کی سوچوں کو ڈر سمجھ کر اسے سمجھا رہا تھا۔ شاہ اس بات سے بالکل بھی واقف نہیں تھا کہ میرب اپنے دماغ میں کیا سوچ رہی ہے۔ اگر وہ اس کی سوچوں کے پہلی اینٹ تک بھی پہنچتا تو میرب کو کبھی یہ قدم نہیں اٹھانے دیتا، مگر میرب اپنے شاہ کے لیے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اپنا فیصلہ لے چکی تھی۔ شاہزادے بتائیں آپ نے مجھے کیا کہنا تھا؟ مجھے او پی ڈی میں پہنچنا ہے، آج بہت زیادہ رش ہے، اس لیے میں زیادہ دیر یہاں پر نہیں رک سکتی۔ شاہزیب جو ہما کا ہاتھ پکڑے ہوئے اپنی آفس روم میں داخل ہوا کہ ہما نے کچھ اپنے بہکے ہوئے خان کے انداز کو سمجھتے ہوئے فوراً سے اپنی بات کہی۔ بہت فکر ہے ڈاکٹر صاحبہ تمہیں اپنے مریضوں کی، کبھی اپنی اس گھر کے مریض کا بھی خیال کر لیا کرو۔ کل تمہاری ڈبل ڈیوٹی ہے، اور پرسوں محترمہ نے اپنی فرینڈ کی ہیلپ کرتے ہوئے ڈبل ڈیوٹی لے رکھی تھی۔ سارا دن اپنے مریضوں کے ساتھ بیتی، شام کو تمہیں اپنے کلینک کے مریضوں کی یاد ستانے لگتی ہے۔ اس سارے وقت میں کہاں ہوں؟ اس کا جواب دو۔ اس کے کاندھوں پر دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا، شکوہ گو نظروں سے دیکھتے ہوئے جواب چاہا۔ آج تو میرے شوہر نے اپنی شکایتوں کے سارے بند ہی توڑ دیے ہیں۔ بتائیے میرے گھر کے مریض کو مجھ سے کس طرح کا ٹریٹمنٹ چاہیے؟ شاہزیب کا شکوہ سن کر مسکراتے لبوں سے کہا، باقی سب کچھ تو بعد میں بتاؤں گا، پہلے تو فی الحال مجھے ماؤتھ ٹو ماؤتھ اگر آکسیجن مل جائے تو مریض کی سانسیں بحال ہو جائیں گی۔ لہجہ شرارتی، نظریں شوق تھیں۔ ڈاکٹر صاحب ذرا ارد گرد نظریں دوڑا کر دیکھیں، آپ ہمارے روم میں نہیں ہاسپٹل میں کھڑے ہیں۔ ہمارا روم ہو یا ہاسپٹل، بیوی تو میری ذاتی ہے۔ ہٹیں، چھوڑیں مجھے۔ شاہزیب کو خود پر جھکے ہوئے دیکھ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہما پیچھے ہوئی۔ نہیں ہماری شادی ہوئی ہے، شوہر کے ساتھ بہت زیادتی کر رہی ہو، شادی کو 25 دن ہو گئے ہیں، اب کہاں سے نہیں رہ گئی؟ روم سے باہر جاتے ہوئے دروازے پر پلٹی، آج رات کو ذرا وٹامن کھا کر ہم سے ملنے آنا۔ ڈاکٹر صاحبہ آج کی رات آپ کو آکسیجن کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے، تیار رہیے گا۔ اسے جاتے ہوئے دیکھ ایک ٹھنڈی آب بھر کے ڈاکٹر شاہزیب نے دھمکی دی۔ میرے خیال سے ڈاکٹر صاحب مجھے آج بھی ڈبل ڈیوٹی ہی لے لینی چاہیے، کسی فرینڈ کا بھلا ہو جائے گا اور میری صحت بھی بچی رہے گی۔ ہاسپٹل سے اٹھا کر لے جاؤں گا اگر ایسی کوئی حرکت بھی کی تو۔ اس کی دھمکی پر شاہزیب نے قدم اس کی جانب تیزی سے بڑھاتے ہوئے اسے پکڑنا چاہا، مگر وہ چالاکی سے مسکراتے ہوئے اس کے ارادوں کو بھانپ کر اپنے وائٹ کوٹ میں ہاتھ ڈالے جلدی سے روم سے باہر جا چکی تھی۔ ڈاکٹر صاحبہ آج کی رات تم پر بہت سخت ہونے والی ہے، آج سارے حساب کتاب مکمل کروں گا اپنی 4 راتوں کے۔ ٹھنڈی آب بھرتے ہوئے اکیلے میں سوچ کر مسکرا رہا تھا، یہ دنیا غم تو دیتی ہے، شریک غم نہیں ہوتی، کسی کے دور جانے سے محبت کم نہیں ہوتی۔ میڈم کچھ کھانے کا ہوش ہے نہ پینے کا؟ خیریت تو ہے کہیں محترمہ کو عشق نام کی بیماری تو نہیں ہوگی؟ ماہی کو سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے چھت کو خالی خالی نظروں سے گھورتے ہوئے دیکھ شفا نے بڑی شاعرانہ مزاج سے شاعری کرتے ہوئے کہا، چھی خفا کی بچی، کم سے کم شاعری تو کوئی تہذیب والی لیتی۔ اس کی بات پر ماہی ہنستے ہوئے بولی تھی، شاعری کو چھوڑو میری جان، تم اپنی بیماری کا علاج کرواؤ، میں نے سنا ہے کہ بیماری جیسے جیسے پرانی ہوتی جائے وہ خطرناک ہو جاتی ہے۔ اس کے گلے میں ایک بازو ڈال کر اس کے پاس بیٹھتی ہوئی بڑی سنجیدہ مزاجی سے اسی کی رہنمائی کی، اللہ نہ کرے مجھے کوئی بیماری ہو، شفا کی بچی کبھی اچھا بول لیا کرو۔ اپنے گلے سے اس کا ہاتھ نکالتے اسے چٹکی کاٹی،
ओ बदतमीज जंगली, कितनी ज़ोर से चुटकी काटी है। मैं तो तुम्हारे फ़ायदे की बात कर रही हूँ। मान लो कि तुम इश्क की बीमारी में गिरफ्तार हो चुकी हो। हमारे प्रोफेसर साहब का इश्क तुम्हारे सर पर चढ़कर बोल रहा है। कंधे पर चुटकी काटने वाली जगह पर रब करते हुए, सीसी करती हुई, भरपूर एक्टिंग करके साथ अपनी बात पर डटी हुई बेड पर सीधी लेट गई। हाँ, तो मैंने कब इनकार किया है कि मुझे हमारे प्रोफेसर से इश्क नहीं है? क्या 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 कहा, फिर से कहो। माही की बात पर शफा चौंकते हुए तजस्सुस भरी नज़रों से देखते हुए आलती पालती मारकर बिल्कुल उसके सामने बैठ गई, जैसे उसे उसी की बात पर उसे यकीन ही ना आ रहा हो। क्या मेरी कानों ने सही सुना है? उसकी मुस्कुराहट को देखकर एक बार फिर शफा ने फटी हुई नज़रों से देखते हुए अपना सवाल दोहराया। हाँ, तुम्हारे कानों ने बिल्कुल सही सुना। इन बेचारों को इतना मत साफ करो। तुम्हारी कुव्वतें समात बिल्कुल ठीक है मेरी जान। शफा को अपनी कान में उंगली डालकर साफ करते हुए देख माही छूट गई। यार, तुझे नहीं लगता कि तूने गलत जगह दिल लगा लिया है? पहली बात कि यार वो हमारा प्रोफेसर है, और दूसरी बात वो काफ़ी संजीदा मजाज लगता है। और तीसरी बात, अगर इन दोनों बातों को छोड़ भी दिया जाए तो क्या प्रोफेसर तुम्हारी इस मोहब्बत को कबूल कर लेगा? और तुमसे एज में भी ठीक ठाक बड़ा है। क्या तेरे घर वाले राज़ी हो जाएंगे? मुझे तो लगता है तुमने गलत जगह दिल लगा लिया है। पागल लड़की उसके सर पर हाथ मारते हुए एक साथ सारी बातें बोल गई, जो अभी तक सिर्फ मजाक से ही माही को तंग कर रही थी। मगर माही के मुंह से इकरार मोहब्बत सुनकर शफा को बहुत बड़ा धचका लगा। मैं यार अपने घर वालों को मना लूंगी। मुझे पूरा यकीन है कि वो लोग मुझसे जितनी मोहब्बत करते हैं, मेरी इस ख्वाहिश को रद्द नहीं करेंगे। यार, एज में बड़ा है तो कहाँ लिखा है एज में बड़े आदमी से शादी नहीं की जा सकती या मोहब्बत नहीं की जा सकती? और कहाँ लिखा है प्रोफेसर अपने स्टूडेंट से या स्टूडेंट्स अपने प्रोफेसर से मोहब्बत नहीं कर सकती? और तीसरी बात, कोई बात नहीं, अगर वो संजीदा है तो मैं तो बहुत ज़्यादा बोलने की आदी हूँ। मैं उसकी जगह भी बोल लिया करूँगी। माही ने सारी बातों का एक साथ हल लिस्ट बनाकर शफा के हाथ में थमा दिया। माही मेरी जान, तुम तो सिरे से लेकर पांव तक प्रोफेसर के इश्क में डूब चुकी हो। मेरी बहन, अल्लाह तुम्हारी इस बीमारी में तुम्हारी मदद करे। वैसे मुझे तो लगता है तुम्हारी ये बीमारी लाइलाज हो चुकी है। शफा एक्टिंग करते हुए दुआ के लिए हाथ उठाए हुए थी। उसकी एक्टिंग पर माही की हंसी छूट गई, और उसको यूं हंसते देख शफा भी खिलखिला के हंसी थी। दोनों की खी खी की आवाज़ें रूम से बाहर जा रही थी। लड़कियों, खीखी बंद करके चुपचाप सो जाओ। सुबह तुम लोगों को टाइम से उठा दिया जाएगा। हाउसकीपर की गरजदार आवाज़ बाहर से आई तो शफा और माही दोनों ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया और दबी दबी हंसी में हंसने लगी ताकि बाहर आवाज़ ना जाए। साईं साईं, खुदा के लिए मेरे ऊपर से हट जाएं कि आज की रात मुझे मार कर ही अपने सारे हक वसूल करेंगे। खुरमजद के वजूद की रनाइयों को से अपना हक वसूल करके कुछ देर के लिए गहरी नींद में चला गया। उसकी सख्त शिद्दतों से बिया के नाजुक टूटे हुए वजूद को भी कुछ देर के लिए सुकून मिला तो उसकी भी आंख लगी, मगर अपने रुकते हुए सांस और अपने ऊपर वजन महसूस करके बिया की गहरी नींद से एकदम आंख खुली तो झुंझुलाकर साईं के कांधों पर हाथ रखते हुए उसे हिलाकर ऊपर से हटने को कहा। बिया की बच्ची इंसानों की तरह नहीं उठा सकती। आज के बाद अगर इस तरह से उठाया तो जान ले लूंगा। किसी की इतनी जरूरत नहीं थी कि खुरम को इस तरह से उठाए। गहरी नींद में बिया ने सख्ती से हिलाया तो खुरम का मूड खराब हो गया। साईं को और धमकी दे, सारी रात आपने यही काम किया है, गलत इल्ज़ाम दे रही हो। बिया, जान तो तुम्हारी ज़रूर निकालूंगा, मगर पहले पूरे हक से तुझे रुखसत करके हमेशा के लिए अपनी दस्तरस में ले लूं। बिया के मुंह बसूरने के अंदाज पर खुरम के लब मुस्कुरा उठे। कुछ देर पहले वाला गुस्सा हवा हो चुका था। तो साईं, इसका मतलब है कि आपको लगता है कि आपने मुझ पर रहम खाया? इससे आगे भी हल्कान करना बाकी था। बिया ने मायने खेत नज़रों से देखते हुए सवाल पूछा। हाय बिया रानी, इसीलिए तो कहा है कि खा पी कर तगड़ी हो जाओ। अभी तो तुमने अपने साईं के रंग देखे कहाँ हैं? ये तो ट्रेलर था, पूरी फिल्म तो तुम्हें रुखसती के बाद दिखाऊंगा। उसकी छोटी सी नाक के साथ अपनी नाक को रगड़ते हुए वो बहुत कुछ जता गया। चेहरे पर कुछ हवा की लाली के रंग वाजे हुए। साईं प्लीज़, अब मुझे जाने दें। साईं को वापस अपनी टोन में आते देख बिया की जान निकल गई। सुबह के तकरीबन 4 बजने वाले थे। अब बिया के नाजुक वजूद में साईं की शिद्दतें सहने की बिल्कुल भी ताकत नहीं थी। वो मचल उठी थी और साईं के वापस उसी मूड में आने से हाय बिया लफ्ज़ों को लंबा खींचते हुए आह भरी। आज तेरे हुस्न को करीब से देखा तो अफसोस हो रहा है। क्यों इतने साल तेरी इस कमसन उम्र को मद्देनज़र रखते हुए मैं तेरे वजूद की खूबसूरत रनाइयों से महरूम रहा। मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा तुझे अपने कमरे से भेजने का, पर मजबूरी है। चली जा, बस इसी हफ्ते के अंदर अब्बा साईं से तेरी रुखसती करवा लूँगा। लबों के गरम गरम लम्स उसके चेहरे और पंखुड़ियों पर छोड़ने लगा। उसका बिया को रूम से भेजने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था। रूम से जाने का सोचकर वो फिर से बेकरार होता चला गया। अपने लबों के लम्सों की हिद्दत से
اسے دو چار کرنے لگا۔ سائیں پر یوں اچانک سے رخصتی کا کہیں گے تو پاپا تو سب سوال اٹھائیں گے، کتنی جلدی کیا ہے، وہ میرا مسئلہ ہے، تجھے اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ ابا سائیں کے دماغ میں یہ سب سوال آئیں گے، ان سب سوالوں کا جواب میں خود دے لوں گا، اور جتنے دن ابا سائیں کو میری بات سمجھ میں نہیں آتی بیا روم کی کنڈی مت لگانا۔ اب ہر رات مجھے اپنی بیوی کی ضرورت ہوگی، تیرے پہلو سے دور نہیں رہ سکتا، یہ بات میں آج ہی کلیئر کر دیتا ہوں، اور اگر تم میں کوئی ڈرامے بازی کی تو سوچ لینا کہ تیرے کمرے سے اٹھا کر لانا میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، مگر اس کے بعد جو تیرا حشر ہوگا اس کی ذمہ دار تو خود ہوگی، اس لیے مجھے کچھ بھی غلط کرنے کا موقع مت دینا، اور انتظار کرنا میرا ابا سائیں اور اماں سائیں کے سونے کے بعد تیرا یہ سائیں تیرے پاس ہوگا، اور اب یہ تیری مرضی کہ تم مجھے اپنے کمرے میں رکھ یا تم میرے کمرے میں آ۔ بنا بیا کی رضامندی جانے اپنا فیصلہ سنا چکا تھا، وہ ایسا ہی تھا، اپنے فیصلے سنانے کا عادی۔ بیا چپ چاپ ہاں میں سر ہلا گئی، کیونکہ نہ کی تو گنجائش ہی نہیں تھی، وہ جو کہہ رہا تھا وہ کرنے کی پوری طاقت رکھتا تھا، اور جتنا بد دماغ تھا ڈرتا تو وہ کسی سے تھا نہیں۔ احمد مجھے چھوڑے، مہک نے اس کی گرفت سے نکلنا چاہا۔ کیوں بیبی ڈول کو شرم آتی ہے؟ احمد نے جان بوجھ کر چھیڑا۔ پلیز احمد چھوڑے، میرے کپڑے گیلے ہو رہے ہیں۔ نہیں چھوڑتا، نہ کبھی چھوڑوں گا، جو کر سکتی ہو کر لو، وہ پورے حق سے دھونس جماتے ہوئے بولا۔ احمد نے مہک سے ٹاول مانگا تھا، اور مہک ٹاول پکڑانے کے چکر میں خود پھنس گئی، کیونکہ احمد اس کی کلائی کو پکڑ کر اندر کھینچ چکا تھا۔ اب اسے اپنے ساتھ لگائے شاور کے نیچے کھڑا، اور مہک شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی، اس کے چوڑے سینے کے نزدیک کھڑی ہوئی، اس کے سینے پر پانی کی بوندیں شاور سے گر کر ٹپ ٹپ کر رہی تھی۔ میرے پیارے شوہر، میں نے کب کہا کہ مجھے چھوڑیں، اور اگر آپ نے چھوڑا بھی تو یاد رکھیں میں آپ کی جان لے لوں گی۔ میگ نے ساری جھجک و شرم بلائے طاق رکھتے ہوئے اس کے برہنہ سینے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے خود کو اس کے سینے میں چھپا لیا، اور اپنی باہوں کی گرفت اس پر مضبوط کر کے اسے اپنے سینے میں چھپاتا چلا گیا۔ وہ تو تم پہلی نظر میں ہی لے چکی تھی، اب کتنی بار اپنے معصوم شوہر کی جان لوگی؟ اس کی بند آنکھوں کو اپنے ہونٹوں سے چومتے ہوئے لبوں کی حدت دے رہا تھا۔ ویری فنی معصوم، اور وہ بھی آپ، شادی کے بعد جتنے روپ آپ کے کھل کر میرے سامنے آ چکے ہیں، اس کے بعد تو کہیں سے بھی آپ معصوم نہیں لگتے۔ میری جان، اگر اپنی چیز کو بلا جھجک پورے حق سے اپنا کہنا، اسے محبت سے چھونا، اس کو دیوار کے ساتھ شاور کے نیچے پن کیے ہوئے اس کی گردن میں منہ چھپائے گمبھیر آواز میں منمانی کرتے ہوئے بولا، اپنی محبت کو محسوس کرنا، اس کے جسم پر اپنی ورفتگیاں لٹانا، اگر تمہاری نظر میں یہ معصومیت نہیں تو ٹھیک ہے، میں ہر چیز کے آگے سر تسلیم خم کرتا ہوں۔ احمد نے اس کے کان کی لو اپنے ہونٹوں سے چھوتے ہوئے آنکھیں بند کی، اس کی تیز ہوتی سانسوں کو دیکھا تو اس کے انابی لب مسکرا کر پھر سے اپنے کام پر لگ گئے۔ وہ دیوانہ وار اس کے چہرے پر، گردن پر اپنی محبت کے نشان ثبت کر رہا تھا، اس کے ہونٹوں پر فوکس کرتے ہوئے، جس پر شاور سے گرتا ہوا پانی شبنم کے قطروں کی طرح کھڑا بے اختیار اس کے لبوں پر جھک گیا، اس کے لبوں کو اپنے لبوں کی قید میں لیے پانی کے قطروں کے ساتھ اس کے ہونٹوں کی نمی کو بھی پوری ایمانداری سے اپنے اندر لے جا رہا تھا۔ احمد، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، بہت، پر زور دیتے ہوئے آنکھوں کو بند کیے ہوئے آج پہلی بار وہ اظہار محبت اپنے آپ کر رہی تھی۔ وہ مدہوشی سی کیفیت میں بولی۔ احمد کی محبت کے لمس اسے شاور کے نیچے بھی کھڑے ہوئے جھلسا رہے تھے، دل کی دھڑکنیں بہتر تھیں۔ میں بھی تو یہی چاہتا ہوں کہ میری جان تم مجھ سے ہمیشہ محبت کرو، اور میں تم سے عشق کروں۔ میں تو تم سے پہلی نظر میں عشق کرنے لگا تھا، اور ہمیشہ کرتا رہوں گا، وہ کہتے کے ساتھ ہی اس کے نم ہونٹ اس کے تر ہونٹوں پر رکھ کر اس کے ہونٹوں پر گرفت سخت کر دی۔ وہ بہکتا ہوا اس کے اوپر گرے ہوئے اس دوار کے ساتھ بن کر نمی کے آخری گھونٹ کو اپنی طرف انڈیلتے ہوئے اس کی تیز ہوتی سانسوں اور دھڑکنوں کو پوری طرح سے اپنے دل پر محسوس کر رہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں پر اپنے ہاتھ مضبوطی سے رکھ کر اس کی انگلیوں میں انگلیاں پھنسائے ہوئے دیوار کے ساتھ پن کیے ہوئے تھا۔ وہ پوری طرح سے اس کے رحم و کرم پر کھڑی ہوئی تھی۔ اسے پتا تھا کہ اب احمد اپنی من مرضیاں کیے بنا پیچھے نہیں ہٹے گا، تو مزاحمتوں کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ السلام علیکم ابا سائیں، کیسے ہیں؟ خرم نے آج بہت دنوں کے بعد بڑی تہذیب سے اپنے باپ کے پاس بیٹھتے ہوئے سلام کہا۔ چودھری صاحب جو بیٹھے ہوئے اپنے منشی امتیاز سے زمینوں کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے، خرم کے اتنے تہذیب والے سلام کے بعد اس کا یوں پاس بیٹھنا چودھری صاحب کو حیران کر گیا۔ امتیاز، ذرا باہر جا کر دیکھ کہ سورج اسی سمت سے نکلا ہے جہاں سے روز نکلتا ہے۔ چودھری صاحب بھی باز نہیں آتے تھے خرم پر
ताना कसते हुए इम्तियाज से मुखातिब हो गए हुए। अब्बा साईं, खुदा के लिए कभी तो मुझ पर ये ताना कशी बंद कर दिया करें। खुर्रम जो सोच कर आया था कि अपने अब्बा साईं के साथ किसी तरह की बहस नहीं करेगा, मगर चौधरी के पहले जुमले से आग बगोला हो गया, मगर फिर लहजे को संभालते हुए गुस्सा जब्त कर गया, क्योंकि अब उसे अपने अब्बा साईं के साथ ज़रूरी बात करनी थी। जब सालों में एक बार आकर अपने बाप को इज्जत वाले मकाम पर बिठाकर सलाम करेगा तो मेरा हैरान होना तो लाजम है। इम्तियाज़ को हाथ के इशारे से जाने को कहा। चौधरी साहब अंदाज़ा लगा चुके थे कि खुर्रम कोई ख़ास बात करने आया है, इसीलिए गुस्से को ज़ब्त करने की कोशिश कर रहा है, जो कि उसकी फितरत में बिल्कुल शामिल नहीं था। हाँ बोल, क्या कहने आया है? चौधरी साहब बात बिना बात को घुमाए सीधे मुद्दे की बात पर आ गए। टांग पर टांग रखते हुए हुक्के के लंबे लंबे कश लेकर धुआं साइड पर मुंह करते हुए छोड़ रहे थे। अब्बा साईं, बिया को मेरे साथ रुखसत कर दें। खुर्रम भी बिना बात को ठहराव देते हुए सीधा अपने मुद्दे की बात पर आ गया। क्या सुबह सुबह नशा करके आया है? चौधरी साहब एकदम से रुखसती की बात सुनकर हुक्का पीना भूल कर खुर्रम को घूरने लगे। अब्बा साईं, अब इसमें मैंने गलत तो कुछ नहीं कहा। वो मेरी मांग है बचपन से, और अब हम दोनों इस काबिल हो गए हैं कि अपना घर संभाल सकें, तो अब भैया की रुखसती करवा दे मेरे साथ। करवा दूंगा, पहले किसी भांडे का ढक्कन बन ले। मैं ये इस यतीम बच्ची को रोता हुआ नहीं देख सकता। अब्बा साईं, आपको बिया की तरफ से कोई शिकायत नहीं होगी। मैं इसको खुश रखूंगा, इस बात की फिक्र न करें। खुर्रम आज दिल से अहद करके आया था कि उसने अब्बा साईं के साथ कोई पंगा नहीं लेना। ये तुझे अचानक रुखसती वाला दौरा क्यों पड़ गया है? अब्बा साईं, आप एक बात बताओ, क्या आप मेरे साथ आराम से किसी मसले को सुलझा क्यों नहीं सकते? खुर्रम की कोशिश के बावजूद चौधरी के सख्त जुमलों से खुर्रम के अंदर उबाल उठ रहे थे। मसले को सुलझा देता हूँ, पहले जा अपने पैर जमा, अच्छी तरह से काम काज कर, और ये सारे अपने काले धंधे छोड़ दे, यारों बेलियों की गंदी महफिलें छोड़, उसके बाद रुखसती कर दूंगा। हो गया मसला हल, अब जा, सुबह सुबह मेरा दिमाग मत चाट। चौधरी साहब वापस से अपने हुक्के की कश लगाने लगे। आपसे मेरी कोई खुशी हजम नहीं होती ना? अब अगर सीधे तरीके से रुखसती चाहता हूँ तो नहीं कर रहे। कल को आपकी लड़की को भगा कर ले जाऊंगा तो फिर ठीक रहना है। उठते हुए खुर्रम ने भी अपने दिल की भड़ास निकाली, क्योंकि उसे पता था कि यहाँ पर फिलहाल के लिए दाल नहीं गलने वाली। बस तेरी इन्हीं हरकतों की वजह से खोते दे पुत्र, मेरा दिल नहीं कर रहा कि मैं बिया धी को तेरे साथ रुखसत करूँ। जा। जाते हुए खुर्रम का ये बोलना चौधरी साहब को तैश दिला गया। चौधरी साहब ने अपने चमड़े का जूता उतारते हुए पीछे से खुर्रम की कमर पर दे मारा। चौधरी साहब खुदा का खौफ करे, जवान औलाद पर कोई इस तरह से हाथ उठाता है। बरामदे में आती हुई खुर्रम की माँ, जो इस नज़ारे को देखकर हक्का बक्का हो गई थी। तो अपने पुत्र की साइड लेना बंद कर। खोता मुझे धमकी देकर गया है कि अगर मैंने बिया की रुखसती ना की तो मैं बिया को भगा कर ले जाऊंगा। इस बेगैरत से पूछ, कोई घर की इज्जतों के लिए ऐसी बातें करता है? बिया उसकी मंग है, उसके निकाह हुआ है, बीवी है उसकी, एक ना एक दिन रुखसत कर ही दूंगा। सिर्फ उसको सुधरने का बोल रहा हूँ, मुद्दे की बात पर नहीं आया, और जाते जाते ये बकवास करके मेरा दिमाग ख़राब कर गया है। चौधरी साहब गुस्से से लाल पीले हो रहे थे। चौधरी साहब ठंडे हो जाए और बैठे, मेरी बात सुने। अगर वो बिया को रुखसत करवाना चाहता है तो इसमें क्या गलत है? बिया को कौन सा रुखसत होकर किसी और घर में जाना है? सिर्फ एक कमरे में से दूसरे कमरे में ही तो जाना है, बाकी तो कुछ नहीं बदलेगा। तो क्यों जवान औलाद के साथ इस तरह की बहस कर रहे हैं? बल्कि आपको तो खुश होना चाहिए कि वो अपनी मुंह से बिया को की रुखसती चाहता है। हमेशा आपको यही फिक्र तो रहती थी कि पता नहीं ये बिया को पसंद भी करता है या नहीं, बिया को खुश भी रखेगा या नहीं। अगर आज वो खुद से कदम उठा रहा है तो बीच में आप इस तरह की बातें करके उसका दिल बदन कर रहे हैं। वो तो पहले से बागी है आपके इनकार से, और बागी हो जाएगा। खुर्रम की माँ ने पास बैठते हुए मसले को सुलझाने की कोशिश की। देख खुर्रम की माँ, मैं उसका दुश्मन नहीं हूँ, मेरा भी वो इकलौता पुत्र है, मैं भी इसको बड़ा प्यार करता हूँ। तुम्हें बाहर के मामलात का नहीं पता, उसने एस पी शाह मीर मलिक के साथ अच्छी खासी दुश्मनी मोल ले रखी है। कितनी मुश्किल से उसे मैं उसके चुंगल से छुड़वा कर लेकर आया था, वरना तो वो अगर गांव वालों की ज़मीनों का लिहाज करते हुए हमारी शर्त को ना मानता तो उसको ऐसे केस में अंदर डालता कि उसकी 7 पुश्तें याद रखती। एसीपी कितनी कुत्ती चीज़ है, इसको तो उसकी पहुंच का अभी तक अंदाज़ा भी नहीं है। ऐसे ही नहीं, उसका ट्रांसफ़र हमारे गांव में करवाया गया। उसको खोते को मेरी बात समझ में नहीं आती। मैंने उसको इतना समझाया कि एसीपी से दूर रहे, मगर मेरे सुनने में अब भी ये बात आ रही कि इसके कुत्ते दिमाग में कुछ खिचड़ी पक रही है। अब मुझे बता कि ऐसे में बिया की रुखसती इसके साथ कैसे करूं? वो बच्ची ख्वाह मख्वाह उसकी परेशानी से घिरी रहेगी। वो बेशक एक ही घर में है, मगर उसकी पहुंच से फिलहाल दूर है। अब इसमें मैं किधर गलत हूँ? चौधरी साहब, मैंने कब कहा कि आप अपने पुत्र से प्यार नहीं करते? या आप गलत हैं? बस मैं तो ये कह रही थी कि आपकी सख्ती से कहीं ये बागी ना हो जाए। जैसा भी है, हमारा तो औलाद है। चौधरी साहब की बात सुनकर वो भी परेशान हो गई थी।
آج امی جان کو دنیا سے رخصت ہوئے 1 مہینہ ہو گیا، مگر رومان شاہ کی اب بھی وہی روٹین تھی۔ لیٹ گھر آنا، صبح جلدی جانا، کھانے کو صرف چند لقمے لیتا، جیسے زندگی پر احسان کر رہا ہو۔ میرا اور میرا بہت پریشان تھی شاہ کی حالت کو لے کر۔ ان کی شادی کو پورا 1 سال ہونے والا تھا۔ شاہ نے تو اپنی زندگی کو اسی وقت میں قید کر لیا تھا جس دن امی جان اس دنیا سے گئی۔ ان کو تو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ آج ان کی فرسٹ اینیورسری ہے، مگر میرا، میرا اور مہک نے مل کر رومان شاہ کے لیے اینیورسری کا سرپرائز پلان کیا۔ لیجیے میڈم، ہم نے تو پوری تیاری کر دی ہے، اب اس کے آگے کا تم سنبھال لینا، کیونکہ اس سے آگے ہمارا جانا منع ہے۔ میگ نے میرا کو تنگ کرتے ہوئے کندھا مارا تو میرا بھی ہنسنے لگی۔ آج بہت دنوں کے بعد گھر میں خوشی کا ماحول تھا۔ گھر کی دیواریں تو جیسے خوشیاں بھول ہی چکی تھی۔ میرا بہت زیادہ نروس تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ شاہ کا کیا رد عمل ہوگا۔ وہ یہ سب غلط تو نہیں کر رہی، کہیں شاہ اسے غلط تو نہیں سمجھے گا، وغیرہ وغیرہ۔ ایسے بہت سارے سوال اس کے دماغ میں گردش کر رہے تھے۔ وہ یہ سب کچھ اپنے شاہ کو ٹھیک کرنے کے لیے کر رہی تھی، مگر اس کا دل ڈر رہا تھا کہ اس کا شاہ کہیں یہ نہ سمجھ لے کہ وہ اس کا غم نہیں سمجھ رہی اور بیچ میں ہی اپنی خوشیاں ڈھونڈنے لگی ہے۔ میڈم، ابھی ہم لوگ یہاں پر موجود ہیں، تم تو ابھی سے ہمیں منظر عام سے غائب سمجھ رہی ہو۔ پلیز کوئی چائے پانی پلا دیں تاکہ ہم لوگ تمہارے شاہ کے آنے سے پہلے چلے جائیں، پھر تم اپنا خیالی بناؤ بنانا یا اصلی بریانی۔ اسے خیالوں میں گم دیکھ کر مہک نے اسے چھیڑا۔ میرا اور مہک دونوں ہنس رہی تھی میرا کی شرمائی ہوئی شکل دیکھ کر۔ میرا کا بھی آج رات اپنے سسرال جانے کا موڈ تھا۔ میرے سے تو اس نے یہ بہانہ بنایا کہ وہ جب سے آئی ہے اس نے اپنے سسرال کا چکر نہیں لگایا۔ وہ اپنے سسرال والوں کو بھی ٹائم دینا چاہتی تھی، آخر وہ بھی تو اس گھر کی بہو تھی۔ مگر اصل بات یہ تھی کہ وہ میرے اور اپنے بھائی کے بیچ میں ہڈی بن کر نہیں رہنا چاہتی تھی۔ وہ دل سے یہ چاہتی تھی کہ اس کا بھائی اور بھابھی آج اپنی پہلی اینیورسری کو بہت اچھی طرح سیلیبریٹ کریں۔ اگر وہ گھر میں رکتی تو میرب اور رومان شاہ اسے کیک کٹنگ کی کے وقت ضرور انوائٹ کرتے، جبکہ میرا ایسا نہیں چاہتی تھی۔ اپنی امی جان کے جانے کے بعد میرا اپنے بھائی اور بھابھی کی زندگی کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتی تھی۔ اپنے مائکے کو یوں غموں کے اندھیرے میں دیکھنا کسی بھی لڑکی کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ ہر لڑکی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا مائکا ہمیشہ ہنستا مسکراتا رہے، جہاں پر بھائیوں کی اولادیں کھیلیں۔ جس مائکے کے آنگن میں کبھی وہ اپنے بھائی کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، میرا چاہتی تھی کہ اس گھر کے آنگن میں رومان شاہ کی اولاد کھیلے، ہر طرف رونقیں لگی ہو، ہمیشہ اس گھر میں خوشیوں کا بسیرا ہو۔ مگر اس وقت گھر کی ہر در و دیوار پر غموں نے اپنے ستون چڑھا رکھے تھے۔ فضا میں غم اور دکھ کی لہریں بکھری ہوئی تھی، ہر طرف ویرانیوں کا شور تھا۔ امی جان کے ایک وجود سے گھر میں اتنی رونق تھی، یہ تو ان کے جانے کے بعد احساس ہوا، مگر اب برہا دل سے چاہتی تھی کہ اس کے جانے سے پہلے سب کچھ نارمل ہو جائے۔ بے شک امی جان کی کمی کوئی پوری نہیں کر سکتا تھا، ماں کا تو کوئی نعم البدل نہیں ہوتا۔ بے شک ماں کے جانے کے بعد گھر میں بے رونق ہو جاتے ہیں، مگر زندگی تو جینے کا نام ہے، جسے ہر حال میں جینا ہوتا ہے۔ کیا بات ہے میڈم، پہلے میرب خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی اور اب تم خیریت تو ہے؟ مہک نے میرا کو دیکھا تو نہ رہ سکی تو اس نے پوچھ لیا۔ میرب چائے کا انتظام کرنے کچن میں جا چکی تھی۔ میرا اپنے دل کا غم مہک کے ساتھ شیئر کرنے لگی۔ وہ ہاتھ میں پیکٹ لیے ہوئے کب سے گھبراہٹ کا شکار ہوئے کھڑی، اس کے ہوش ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ اس کے لیے یہ سب کرنا آسان نہیں تھا۔ یہ پیکٹ شاہ نے اسے بہت پہلے لا کر دیا تھا، جب امی جان بھی حیات تھی، مگر میرب نے اس پیکٹ کو کبھی ہاتھ تک نہیں لگایا تھا، کیونکہ شاہ اس کے اندر جو گفٹ کے بارے میں بہت گھبراہٹ سے بتا چکا تھا، جسے پہنتے ہوئے دیکھنا شاہ کی خواہش تھی۔ مگر میرب میں یہ ہمت نہیں تھی کہ وہ شاہ کو یہ پہن کر دکھاتی، مگر آج اپنے شاہ کو اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے یہ قدم اٹھانے والی تھی۔ شرم و حیا سے قدم بڑھانے نہیں دے رہی تھی، مگر دل تھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ اپنے شاہ کو منانے کے لیے میرب اتنا تو تمہیں کرنا پڑے گا۔ وہ دماغ اور دل کی کشمکش میں گھری ہوئی کب سے پیکٹ کو ہاتھ میں لے کر کھڑی تھی، جبکہ مہک اور مرحا جا چکی تھی۔ مرحا جاتے جاتے ہوئے ملازمین کو بھی ڈسٹرب نہیں کرنے کا بول کر گئی تھی۔ میرا تھوڑی ہمت کرو، تم اپنے شاہ کو واپس ویسا بنانا چاہتی ہو تو کیوں تم سے ہمت نہیں ہو رہی؟ میرا خود کو کول کرنے کے لیے خود سے باتیں کر رہی تھی۔ وہ پیکٹ کو ہاتھ میں تھامے ہوئے ایک لمبی سی سانس لیتے ہوئے جیسے اپنا ارادہ پختہ کر رہی تھی۔ بی بی تم بہت ہاٹ ہو۔ دونوں شاور کے نیچے کھڑے ہوئے تھے، اس کے پورے وجود پر اپنے گیلے ہونٹوں کے سلگتے ہوئے لم چھوڑتے ہوئے اوپر سے گمبھیر آواز میں سرگوشیاں کرتے ہوئے اسے خود میں سمٹنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ اس کے سینے سے چپکی ہوئی گہری سانسیں لے رہی تھی، اس کے طوفانی جذباتوں کو اس کے ہونٹ اس کے پورے وجود پر بکھر رہے تھے۔ پرفسور معنی خیز انداز میں اس کے لیے ایک امتحان بن چکا تھا۔ احمر پلیز مجھے جانے دے۔ وہ دھڑکنوں کے رقص سے اس کے ہاتھوں میں مچل رہی تھی، اس کی سرگوشیاں اس کے لبوں سے کہیں زیادہ غصاخیاں کر رہی تھی۔ وہ اس کی جان کو مشکل کیے ہوئے تھا۔
बेबी कैसे जाने दूँ मेरी जान इतनी हार्ड मेरी जान इतनी हॉट न दिखाकर अब जाने का कह रही हो तुम बच्चे की जान लोगी क्या। बाहों को कसते हुए उस पर गिरफ्त और भी मजबूत कर गया। इतनी गहरी नजरों से उसकी खूबसूरत वजूद की ननाइयों को देखकर लबों से सरगोशियां करते हुए उसे हलकान कर रहा था। बह का दिल कर रहा था कि वह कहीं छुप जाए, मगर वो जालिम बना उसे राह फरार भी तो नहीं दे रहा था। उसे कोई और जगह नहीं मिली तो गनीमत समझते हुए उसके सीने में सर को छुपा लिया। उसकी नजरें उसके वजूद के आर पार होती भी महसूस हो रही थी। आई लव यू माई ब्यूटीफुल वाइफ। उसे तेज धड़कनों से शर्माए हुए अपने गले से लगे देखकर अहमद ने उसे अपनी बाहों की हिरासत में लेते हुए तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया, और उसकी मोहब्बत से आई लव यू के जुमले ने महक के दिल को एक बार फिर से सरशार कर दिया। बीवी हो मेरी, मोहब्बत से तुम्हारी रनाइयों को छूने का, चूमने का, देखने का पूरा हक है मुझे। महक के घबराने पर अहमद उसे अपनी मोहब्बत की पनाहों में लिए उसका होने का एतराफ़ करते हुए उसे अपनी इज्जत कह रहा था। उसकी बात उसके लबों में अधूरी रह गई, क्योंकि जो हुआ वो उसके लिए खुशी से कहीं ज़्यादा हैरत ज़्यादा था। उसने अपनी चिन पर महक के लबों का लम्स महसूस किया। महक उसकी चिन पर अपने लब रखकर नरमी से चूमती हुई अपनी पंखुड़ियों को उसकी गर्दन पर टच करके शर्माते हुए वापस सीने से सर लगा गई। ये सब उसने इतना अचानक रफाज किया कि अहमद को खुद को यकीन दिलाना पड़ा कि यह सब ख्वाब नहीं हकीकत है। ठंडी आह भरते हुए वो मुस्कुरा दिया। थैंक यू सो मच इस मोहब्बत का, इस पहले लम्स का जो तुमने खुद से मेरे नाम किया। ये मेरी ज़िंदगी में हमेशा स्पेशल रहेगा। आई लव यू सो मच। उसके माथे पर लब रखकर अकीदत भरा लम्स छोड़ते हुए अहमद पुरजोश अंदाज से कह रहा था, जैसे वो लम्स ना हो उसे दुनिया की कोई दौलत हासिल होगी। वो महक के नज़दीक से नज़दीक तर हो चुका था, मगर ये लम्स उसके लिए स्पेशल था, क्योंकि ये लम्स महक ने पहली बार खुद से अहमद पर हक जताते हुए दिया। ये लम्स इस बात का एतराफ़ था कि वो पूरी तरह से उसकी मोहब्बत में रख चुकी है। ये लम्स मोहब्बत से इश्क में बदलने का नाम था। ये लम्स महक से महक अहमद अलवी बनने की दलील था। जब महक ने बेहद बेचैन होकर उसकी कमर के गिर्द सख्ती से बाजू हायल करके उसके कुशादा सीने में मुँह छुपा लिया। अहमद अलवी के इस अहमद अलवी उसके इस अमर पर बेतहाशा हैरान हुआ। नरमी से उसके बालों पे लब रख के आंखें बंद किए हुए खड़ा, जैसे कि खुद को इस लम्स का यकीन दिला रहा हो। एक औरत के लिए मर्द का मोहब्बत भरा लम्स जो मायने रखता है, मर्द के लिए भी औरत की मोहब्बत और उसके लबों का लम्स इतनी ही अहमियत का हामिल होता है। ये बात कोई किसी मर्द के दिल से पूछे। मर्द तो हमेशा अपनी मनचाही औरत, अपनी बीवी, अपनी मोहब्बत, अपनी महरम पर अपने लबों से मोहब्बत की बारिश बरसाता रहता है, जबकि लड़कियां हमेशा अपनी शर्म हया की चादर में लिपटी हुई इस हद को क्रॉस करने में बहुत टाइम लगा देती है। जबकि एक मर्द भी अपनी बीवी से इसी मोहब्बत भरे लम्स की तवक्को रखता है, जिस लम्स को पाकर इस वक्त अहमद मदहोश सा हो रहा था। वो फुल रेड कलर की साड़ी पहने हुए क़यामत की हद तक खूबसूरत लग रही थी। फुल नेट की साड़ी, जिस पर से स्लीवलेस ब्लाउज था, जिसका गला बहुत ज़्यादा डीप था और कमर पर सिर्फ दो स्ट्रैप थे, जिसकी वजह से ब्लाउज टिका हुआ था। डीप रेड कलर में इसका गोरा मखमली वजूद छलक कर हुसन जाना की तारीफ कर रहा था। साड़ी इतनी ज़्यादा सी थ्रू थी कि मिरर ड्रेसिंग के सामने खड़ी हुई खुद से नज़रें नहीं मिला पा रही थी। शाह कितने बेशर्म हैं, आपको मेरे लिए यही साड़ी पसंद आई। अपनी आंखों पर हाथ रखते हुए मेरब शर्म से लाल हो गई। वो खुद से बातें कर रही थी अपनी घबराहट को दूर करने के लिए। ये साड़ी शाह ने उसे बहुत पहले गिफ्ट की थी। शाह की बहुत ख्वाहिश थी कि मेरब उसको अपनी मर्ज़ी से इसके लिए पहने, जो कि मेरब ने हमेशा इनकार किया। मगर आज अपने शाह की ज़िंदगी में रंग भरने के लिए उसने अपनी शर्म हया को भी बलाए ताक रख दिया। अपने शाह के लिए अपने वजूद की रनाइयों को उसके सामने लाकर उसे गम के अंधेरों से निकाल कर रोशनी की राहों पर ले जाना चाहती थी। अपने शाह को ज़िंदगी जीतते हुए देखना चाहती थी। और रात के तकरीबन 10:30 बज रहे थे। वो खुद को अपने महबूब के लिए, अपने शाह के लिए, अपनी पहली मोहब्बत के लिए सजा रही थी। वो आज खुद को अपने शाह के कदमों तले बिछाकर अपनी शाह को रोशनी की जानिब लाना चाहती थी। ये लिबास मीरब के लिए पहनना किस कदर मुश्किल था, मीरब का दिल ही जानता है। जिस लिबास को आईने में देख नहीं सकती थी, उसे पहनकर शाह के सामने जाने का सोचकर भी उसकी हथेलियों में पसीने आ रहे थे। मगर सच कहते हैं कि जब कोई किसी से सच्ची मोहब्बत करता है तो आप उसके लिए हर हद पार कर जाते हैं। जैसे आज मीरब अपने शाह के लिए अपनी शर्म हया की हद को पार करते हुए खुद को उसके लिए सजा रही थी। चेहरे को मेकअप की ज़रूरत नहीं थी और ना ही शाह को ज़्यादा मेकअप पसंद था, मगर फिर भी आज उसने अपने खूबसूरत नाजुक दहकती हुई पंखुड़ियों पर डीप रोमांटिक रेड कलर की लिपस्टिक लगाई।
इन पंखुड़ियों ने बहुत दिनों से अपने शाह के लबों के लम्स को महसूस नहीं किया था। आंखों पर लाइनर और मस्कारा लगाया, फूली फूली गालों को ब्लश ऑन की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वो तो शाह की कुर्बत का सोच कर ही पिंकी पिंकी हो रही थी। बालों को स्ट्रेट करके पीछे की जानिब खुला छोड़ दिया। गले में सिर्फ शाह के प्यार से दिए हुए पेंडेंट को पहनना, कानों में छोटे छोटे खूबसूरत टॉप्स पहने हुए थे। हाई हील वाले सैंडल पहनकर उसकी हाइट बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो खुद को आईने में एक बार पूरी तरह से रेडी देखकर ओके करना चाहती थी, मगर उसकी नज़रें अपने वजूद को देखकर शर्मा जाती। कई बार कोशिश के बावजूद भी जब वो ना कर सकी तो उसने यह इरादा तर्क कर दिया। अब उसे अपने शाह का इंतज़ार था। शाह रोज़ की तरह आज भी ऑफिस नहीं आया था। सर मैं ये देख लूँगा, आप घर चले जाएं, बहुत टाइम हो चुका है। दिलावर शाह को काम वाली मशीन बने हुए देखकर झिझकते हुए बोला। शाह जो सबके जाने के बाद भी ऑफिस में लैपटॉप पर बैठा हुआ प्रोजेक्ट तैयार कर रहा था, जो कि हरगिज़ उसका काम नहीं था। ये काम तो दिलावर बासानी संभाल लेता, मगर शाह खुद को इस कदर मसरूफ़ कर लेना चाहता था कि उसे अम्मी जान की याद लाए। मगर वो अलग बात थी कि इतनी जदोजहद के बावजूद भी शाह अपनी अम्मी जान की दूरी वाली यादों से भाग नहीं सका। वो जितना मर्जी भाग लेता, मगर यादें उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। अब भी वो प्रोजेक्ट बनाने के साथ साथ अपनी अम्मी जान को याद कर रहा था। ऐसा नहीं था कि मीरब उसका ध्यान नहीं रखती थी। शाह को नज़र आता था कि मीरब की खाली निगाहें अपने शाह को ढूंढती हैं, मगर वो मीरब को अपने दिल का हाल कैसे बताता जो अंदर से हो गया था। उसके पास फिलहाल मीरब को देने के लिए कुछ भी नहीं था। वो मीरब से नजरें चुराता रहता था, क्योंकि शाह एक समझदार पर पुरवकार शख्स था, जिसको माँ और बीवी के हकूक बहुत अच्छी तरह से पता थे। और वो बात जानता था कि वो इस वक्त अपनी माँ के गम में अपनी बीवी के हकूकों को नज़रअंदाज कर रहा है। एक तरफ माँ से दूरी का गम और दूसरी तरफ वो अपने अंदर गिल्टी महसूस करता था। मीरब को वक्त ना देने की वजह से वो खुद में ही बहुत शर्मिंदा था। अभी रात के 11:15 बज रहे थे तो वो ऑफिस में बैठा हुआ था। शाह एक ऐसा बेटा था कि जो अपनी अम्मी जान से बहुत ज़्यादा टची था। ऐसे बच्चे जितने मर्जी बड़े हो जाएं, कितनी मर्जी बुलंदियों पर पहुंच जाए, मगर वो अपनी माँ बाप की जुदाई को जल्दी एक्सेप्ट नहीं कर पाते। रुमान शाह ने पता नहीं अपने बाबा की मौत को कैसे तस्लीम कर लिया। खुद को अपनी माँ के आंचल में छुपा कर कितने साल बाद खुद को संभाला था, मगर अम्मी जान के जाने के बाद तो शाह एक बार फिर से उसी दोराहे पर आन खड़ा था। हाँ दिलावर, मेरे ख्याल से मुझे अब चलना चाहिए। तुम भी जाओ, मेरी वजह से तुम भी हवा मखा अपने घर वालों से दूर रहते हो। रुमान शाह को शर्मिंदगी सी हुई थी, क्योंकि हर रोज दिलावर भी शाह की वजह से बहुत लेट घर जाता। पूरा ऑफिस बंद हो जाता, जिसकी वजह से दिलावर और रुमान शाह की हल्की सी बातों की आवाज़ भी दीवारों से टकरा कर वापस आ रही थी। लैपटॉप क्लोज करते हुए टेबल से अपनी कीज और मोबाइल को उठाकर गाड़ी की तरफ चल पड़ा, और उसके पीछे पीछे दिलावर भी बाहर आ गया। गार्ड ने सलाम किया और ऑफिस को लॉक लगाने लगा। रोमान शाह अपनी अम्मी जान के ख्यालों की दुनिया में गुम अपने घर की जानिब रवाना हो गया। और रूम के अंदर दाखिल हुआ तो रूम में पूरी तरह से अंधेरों का राज था। हाथ को हाथ दिखाई नहीं दे रहा था। घर में ज़रूरत से ज़्यादा खामोशी और रूम का सन्नाटा शाह के दिल को डर में गिरफ्तार कर गया। उसके दिल ने बेख्तियार ये सोचा कि कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया। मीरब कहाँ है? एक साथ बहुत से सवाल उसके दिमाग में उठे थे। मीरब, मीरब, रुमान शाह की घबराई हुई आवाज़ रूम में गूंजी। मीरब, अगर ये मजाक है तो इंतहाई बुरा है। मीरब की आवाज़ ना आने पर रुमान शाह मीरब के लिए डर गया था। इसमें हिम्मत नहीं थी अब अपने किसी दिल के नज़दीकी रिश्ते को खोने की। और इस वक्त कमरे का सन्नाटा और माहौल इस कदर भयानक लगा रुमान शाह को कि वो गुस्से से दौड़ा। मीरब ने जल्दी से लाइट ऑन कर दी। लाइट और रुमान शाह भी ऑन कर रहा था, मगर मीरब ने स्विच बोर्ड के ऊपर टेप लगाकर स्विच बंद कर रखे थे, तो अंधेरे में शाह को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या मामला है। मीरब ने रिमोट कंट्रोल से लाइट्स ऑन की थी, जो कि उसके हाथ में था। उसे अंदाज़ा नहीं था कि उसे शाह की आवाज़ न सुनकर कि शाह उसकी आवाज़ न सुनकर घबरा जाएगा। मीरब की आवाज़ तो इसलिए नहीं निकली क्योंकि उसकी हालत साड़ी की वजह से बहुत नासाज हो रही थी। दिमाग ख़राब हो गया तुम्हारा? बच्ची हो तुम जो इस तरह की हरकत की? रुमान शाह ने उसे कांधों से पकड़ कर इतनी ज़ोर से झंझोड़ा कि मीरब को लगा कि आज तो कांधे टूट ही जाएंगे। उसकी सख्त पकड़ से मीरब की कांधों की हड्डियों तक में दर्द की लहर उठी। मीरब, तुम कब बड़ी होगी? इस तरह की हरकत रात के इस पहर को छोटा बच्चा भी नहीं करता। मुझे तो लगता है कि तुमने सारी ज़िंदगी ऐसी बेवकूफ़ ही रहना है। रोमांश इस कदर घबराया हुआ था कि ना तो इसे रूम की तैयारी नजर आई, ना ही मीरब का खूबसूरत सरापा। सॉरी, उसकी रोती हुई आवाज़ और कांपते हुए होंठों ने शाह को अपनी जानिब मतवज्जो किया। हैप्पी एनिवर्सरी शाह। इससे पहले कि शाह कुछ बोलता, वो अपने कांधों से शाह के हाथ को हटाते हुए 2 कदम पीछे हुई। वो रो रही थी। खूबसूरत आंखों से आंसू नीचे गिरकर शिकायत कर रहे थे। मीरब का दिल बुरी तरह से टूटा। उसने शाह से ऐसा कुछ भी एक्सेप्ट नहीं किया था, एक्सपेक्ट नहीं किया था। शाह ने शर्मिंदगी से अपने बालों पर उंगलियां फंसाते हुए शाह ने शर्मिंदगी से अपने बालों में उंगलियां फंसाते हुए आंखें बंद करके सर को झुका दिया।
وہ شرمندہ تھا کہ اسے کیوں نہیں اپنی پہلی اینیورسری یاد تھی۔ میرب پلیز یار، سوری پلیز۔ میرب بات سنو، اور روتی ہوئی سر کو نفی میں ہلا کر ایک ایک قدم پیچھے کی جانب تیزی سے لے جاتے ہوئے اسٹڈی روم کے اندر جا کر دروازہ بند کر چکی تھی۔ باہر آؤ میرب، دروازہ کھولو۔ میرب نے خود کو اسٹڈی روم میں بند کر لیا تھا، دروازے کے ساتھ اپنی پشت لگائے ہوئے آنکھیں بند کیے وہ زاروں قطار آنسوؤں سے رو رہی تھی۔ اس کی ہچکیوں کی آواز دوسری جانب کھڑا ہوا رومان شاہ بخوبی سن رہا تھا۔ شاہ کا دل بند ہو رہا تھا میرب کی سچکیوں سے۔ سوری میری جان، مجھے یاد نہیں تھا کہ آج ہماری اینیورسری ہے۔ روم میں اندھیرا دیکھ کر میں ڈر گیا۔ وہ دروازے کے ساتھ سر ٹکائے ہوئے میرب سے التجائی لہجے سے باہر آنے کو کہہ رہا تھا۔ شاہ آپ کو تو میرب یاد ہی نہیں ہے، اینیورسری کیا یاد رکھیں گے؟ مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں، بس مجھے آپ اکیلا چھوڑ دیں۔ وہ سچکیاں لیتے ہوئے بمشکل بول رہی تھی۔ میرب یاد اسے رکھا جاتا ہے جسے آپ بھولنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ شاہ تو میرب کو کبھی بھول ہی نہیں سکتا، تو یہ ہمارے درمیان یاد رکھنے والی بات کہاں سے آ گئی؟ پلیز تم دروازہ کھولو، میں تمہاری سب غلط فہمیاں دور کر دوں گا۔ وہ سب مجھ سے غلطی سے ہو گیا، میں ڈر گیا تھا تمہیں لے کر، تمہاری آواز نہ سن کر میری جان نکل گئی تھی۔ نہیں شاہ، میں آپ کو یاد نہیں تھی، اگر ہوتی تو آپ میرے ساتھ یہ سلوک نہیں کرتے۔ میں نے کتنی مشکل سے آپ کی فیوریٹ ساڑی پہنی جس کو پہننے کی میری ہمت نہیں ہو رہی تھی، مگر میں نے پھر بھی یہ بہودہ ساڑی پہن لی تاکہ میرا شاہ خوش ہو سکے، شاید میں آپ کو غم کے اندھیروں سے باہر لا سکوں، اور یہاں تو آپ نے میرے دل کو ہی کچی کچی کر دیا۔ آپ نے مجھے نظر بھر کر دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ میرب بے وقوف ہے، میرب بچوں جیسی حرکتیں کرتی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا۔ آپ مجھے بھول گئے۔ میرب آئی ایم سوری، پلیز اپنے شاہ کو معاف کر دو۔ شاہ کو خود پر شرمندگی ہو رہی تھی، اس سے یہ کیا ہو گیا؟ اسے یاد تھا کہ وہ جب جب میرب کو اس ساڑی کے لیے کہتا تو میرب ہمیشہ نہ ہی کرتی، کیونکہ ساڑی بہت ہی زیادہ سی تھرو تھی۔ میرب نے تو اسے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا، صرف شاہ کے بتانے تو اتنی شرما جاتی، اور آج اس نے اگر ہمت کر کے خود سے یہ ساڑی پہنی، وہ بھی اپنے شاہ کے لیے، تو وہ شرمندہ تھا کہ یہ اس سے کیا ہو گیا۔ اس نے اپنی جان کا دل دکھا دیا۔ ایک بار میری جان دروازہ کھول دو، میں اپنی ہر غلطی کے لیے معافی مانگتا ہوں۔ میرب کی رو رو کر شکوے کرتی ہوئی آواز شاہ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ میرب کو سینے سے لگا کر چپ کروانا چاہتا تھا، اس پاگل لڑکی کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ وہ اپنے شاہ کی جان تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ اندر سے چھن چھن کر کے کچھ گرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ رومان شاہ کو سمجھنے میں دیر نہیں ہوئی تھی کہ یہ چوڑیاں ٹوٹ کر گرنے کی آواز ہے۔ میرب کی چوڑیوں کی کھنک وہ سن رہا تھا۔ میرب، اگر تم نے خود کو کوئی نقصان پہنچایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تمہیں مجھ پر غصہ ہے تو مجھ پر آ کر نکالو، اگر تم نے خود کو ذرا سی بھی تکلیف دی تو میں تمہاری جان لے لوں گا۔ لے لیں جان، مار دیں مجھے، ویسے بھی اس بے وقوف میرب کا آپ نے کیا کرنا ہے، اور آپ سے دوری ویسے بھی مجھے پل پل مار رہی ہے، تو اچھا ہے ایک ہی بار مار کر سارا قصہ ختم کر دیں۔ شاہ کے لفظوں نے میرب کو بہت زیادہ ڈسہارٹ کیا تھا۔ رومان شاہ کو آئیڈیا تھا کہ میرب اس پر بہت غصے میں ہے، یا یوں کہیں کہ وہ بہت زیادہ دکھی ہے۔ اس کا دل ٹوٹا تھا اپنے شاہ کی باتوں سے۔ شاہ کچھ سوچتے ہوئے سائڈ ٹیبل کی ڈراور کھول کر اس میں سے چابی ڈھونڈنے لگا۔ چابی لے کر دروازہ کھولا اور اسٹڈی روم کے اندر داخل ہوا۔ میرب جو دروازے کے پیچھے ہی کھڑی ہوئی تھی، دروازہ کھولنے سے غصے سے دور ہو گئی۔ یہ کیا کیا تم نے پاگل لڑکی؟ میرب کی کلائیوں کو شاہ نے تڑپ کر اپنے ہاتھوں میں لیا، جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ مار کر چوڑیاں توڑنے سے خون آلود ہو گئی تھی۔ وائٹ کلائیوں پر ریڈ خون کی بوندیں ایک الگ ہی دل فسو منظر پیش کر رہی تھی۔ ہاتھ چھوڑے میرا، شاہ کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے دو قدم پیچھے ہوئی۔ شٹ اپ، اگر اب تمہارے منہ سے ایک بھی الفاظ نکلا تو زبان کھینچ لوں گا۔ تم نے خود کو نقصان پہنچانے کی جرت کیسے کی؟ قہر آلود نظروں سے دیکھتے ہوئے نیچے جھک کر بچوں کی طرح اسے اپنی گود میں اٹھا لیا، اسٹڈی روم کے دروازے صوفے پر بٹھا کر انگلی کا اشارہ کیا۔ میرب کچھ بولنے لگی تھی تو اسے چپ کروانے کے لیے کیا گیا۔ فرسٹ ایڈ باکس کو لا کر پاس رکھتے ہوئے شاہ نے گہری نظروں سے میرب کی جانب دیکھا، جو اس وقت سراپائے حسن اور قیامت بن کر بیٹھی ہوئی تھی۔ غصے میں اب وہ یہ بھول چکی تھی کہ اس نے کیا پہن رکھا ہے، مگر اب شاہ کو یاد تھا کہ اس وقت اس نے کیا پہنا ہے۔ اپنی جان شاہ کو آج اپنی فیوریٹ ساڑی میں دیکھ کر شاہ کا دل تو خوشیوں کے گیت گانے لگا۔ وہ تو اپنی دھنیں خود ہی بنا رہا تھا اور اپنے دونوں پر خود ہی ناچ کر اپنی جان شاہ کی خوبصورتی میں رقص پیش کر رہا تھا۔ شاہ صوفے پر اس کے پاس ہی بیٹھا تھا، روئی پر بایوڈین لگا کر خون کو صاف کرنے لگا۔ جلن سے میرب کے منہ سے سسکی نکلی۔ ایک ہاتھ سے رومان شاہ کی کلائی کو پکڑ کر آنکھیں بند کر لی۔ میرب، یہ تم نے اچھا نہیں کیا، تمہیں خود کو نقصان پہنچانے کا حق کس نے دیا؟ میرب کو ڈریسنگ کے دوران ہوتی ہوئی چبھن سے سسکتے دیکھ رومان شاہ نے ناراض لہجے سے کہا۔ میرب کا تو کسی پر حق نہیں ہے، نہ خود پر نہ ہی آپ پر۔ غصے بھری ایک نظر شاہ پر ڈالتے ہوئے نظریں ہٹا کر دوسری جانب کر لی۔ یہ میری جان کو کس نے کہا کہ شاہ پر تمہارا حق نہیں؟
وہ ڈریسنگ کر چکا تھا، اس کے نازک زخمی دونوں کلائیوں کو اپنے ہاتھ میں تھام کر اپنے لبوں سے لگایا، اس کے بے انتہا غصے والے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ میری جان شاہ پر تمہارا پورا حق ہے، مگر تم پر تمہارا حق نہیں، کیونکہ تم پر تمہارے شاہ کا حق ہے۔ خود کو نقصان پہنچا کر بہت غلط کیا۔ اس کی ٹھوڑی پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کا چہرہ بڑی محبت سے اپنی جانب کیا۔ پلیز چھوڑے مجھے، نیند آ رہی ہے۔ صوفے سے جھٹکے سے اٹھتی ہوئی روم کی جانب جانے لگی۔ شاہ نے پیچھے سے اس کے ہاتھ کو بڑی نرمی سے پکڑ رکھا تھا۔ شاہ پلیز مجھے جانے دیں۔ وہ بنا پلٹے باہر کی جانب دیکھتے ہوئے نرمی سے اپنی کلائی کو چھڑوا رہی تھی۔ میرب کا غصہ تھوڑا ٹھنڈا ہوا تو اس سے اپنی حالت پر غور و فکر کیا۔ اس کے ہاتھوں میں پسینے آنے لگے۔ اب وہ غصے کی آڑ لیتے ہوئے روم میں جا کر چینج کرنا چاہتی تھی، ورنہ غصہ تو شاہ کے لہجے کے نرم ہوتے ہی اتر چکا تھا۔ وہ کہاں اپنے شاہ سے ناراض رہ سکتی تھی؟ شاہ کی محبت بھری نظر اور محبت بھرے لہجے سے غصہ تو ہوا میں اڑ چکا تھا۔ میری جان، یوں نظریں بدل کر مت جاؤ، شاہ تمہاری نظروں میں خود کو دیکھتا ہے۔ تمہاری نظریں ہٹیں تو شاہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ نہ کرے کہ میرا شاہ ختم ہو۔ تڑپ کر میرب پلٹی اور اپنے ہاتھ شاہ کے لبوں پر رکھ دیا۔ ختم ہو میری شاہ کے دشمن، شاہ کو تو خدا میری بھی عمر لگا دے۔ جانے شاہ، جب اتنا پیار کرتی ہو تو معاف کر، تو خطا ہو گئی۔ اس کے گالوں پر انگلیاں سہلاتے خماری سے کہا، اب میرے شوہر ہیں، یوں معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں۔ آپ کی باتوں سے میرا دل ٹوٹ گیا تھا، اس لیے میں ناراض تھی، مگر آپ اس طرح سے مجھ سے معافی مت مانگے، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ میرا شاہ ہمیشہ اکڑو ہی اچھا لگتا ہے۔ پلکوں کو جھکائے لہجے میں محبت اور دل میں گھبراہٹ تھی جو اسے اور بھی خوبصورت بنا رہی تھی۔ وہ شاہ کے دل پر بجلیاں گرا رہی تھی۔ ہائے رے میری قاتل حسینہ، شاہ دی جان لینی ہے میری جان، ایک تے تو رج کے سونی، اتوں لفظ کمال سجن تے پہلے ہی تیرے تے دل ہار بیٹھے۔ ایک جان بچی ہے، کڈ لے سونیا دل تے ہاتھ رکھ کے۔ تنے کیا یہ پنجابی پڑھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ سونیا دل تے ہاتھ رکھ کی قاتل بنیا پھردا ہے، سجنا تینوں ساڈے تے ترس نہیں آندا۔ اس کی آنکھوں میں حیا کی شریفی کو دیکھتے پیار سے چوبتے ہوئے پنجابی میں کی خوبصورتی کی اشعار اس کے گالوں سے اپنے گال رب کیے تو اس کے حصار میں کسمک آئی۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہے۔ جانے شاہ کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کان کی لو کو چوم لیا۔ شاہ، آج ہماری اینیورسری ہے، میں نے کیک منگوایا ہے، پہلے چل کر وہ کاٹ لیں۔ شاہ کے لمس نے میرب کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر دیا۔ آنکھیں جھکائے بس وہ اتنا ہی کہہ سکی۔ اب شاہ کی غربت میں جانے شاہ کا اپنا آپ رہتا کہاں تھا؟ ابھی کچھ دیر پہلے جو غصہ چڑھا تھا وہ تو کہیں نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ کاٹ لیں گے میری جان، کیک بھی کاٹ لیں گے، پہلے میں ذرا اپنے لب تو میٹھے کر لوں۔ لہجہ شوق ہوا، وہ میرب پر ہلکا سا جھکا۔ شاہ کی اس کی کمر پر ڈھیلی سی گرفت سے باندھے کھڑا تھا۔ اس کی ڈھیلی گرفت پر وہ بدک کر دور ہوئی۔ یہ ناانصافی ہے۔ اس کے دور ہونے پر وانکر نکالتے ہوئے اس کے پیچھے بھاگا۔ آپ نے مجھے پر غصہ کیا، اب کچھ نہیں ملنے والا۔ ڈھینگا دکھاتے ہوئے بھاگ کر واش روم میں جا کر بند ہونا چاہتی تھی، مگر وہ اس کے ارادوں کو بھانپ کر وہ اس کا ارادہ ناکام بنا چکا تھا۔ اس کی ساڑی کے پلو کو ہاتھ میں پکڑ کر جھٹکا دیا تو ساڑی کی پن نکل گئی۔ پہلے سے ہی تھی تھرو ساڑی تھی، پن کھلنے سے خوبصورت سراپا شاہ کی نظروں کے سامنے تھا۔ بلاؤز بالکل اسے چھپانے سے قاصر رہا۔ اپنی دل ربا کے دلکش حسن کو دیکھ شاہ کی آنکھیں اشش کر اٹھی تھیں۔ میری قاتل حسینہ، شرافت بھی کچھ چیز ہوتی ہے۔ ساڑی کے پلو کو آہستہ آہستہ اپنی جانب کھینچتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر نظروں کی چوٹ کرتے ہوئے لبوں پر مسکراہٹ آئی۔ اس کے خوبصورت ڈمپل گہرے ہو گیا۔ آج بہت دنوں بعد میرب کو اپنے شاہ کے ڈمپل کا دیدار ہوا۔ مسکرانا تو وہ جیسے بھول چکا تھا۔ شاہ کو مارنے کا ہتھیار بن کر اب میری جان کو راہ فرار چاہیے۔ ایک ایک قدم اس کی جانب لیتے ہوئے شاہ کی نظریں اس پر صدقے واری جا رہی تھیں۔ اتنے دنوں کے بعد محبوب کا اتنے قریب سے دیدار، وہ بھی تب جب محبوب سراپا حسن اور دلکش کی قیامت بن کر اس کے سامنے کھڑا ہو تو مقابل کمبخت دل کو کون سنبھالے، اور وہ بھی کیسے؟ شاہ پلیز مجھے چینج کرنے دیں۔ میرب شاہ کی بہکی ہوئی نگاہوں سے شرم سے لال ہوتی ہوئی شاہ کی نظروں سے اوجھل ہونا چاہتی تھی۔ ساڑی اس کے خوبصورت سراپے کو چھپانے کے لیے ناکافی تھی۔ پلو شاہ کے ہاتھ میں تھا اور بلاؤز میرب کے سراپے کو چھپانے کے لیے ناکافی تھا۔ اوپر سے شاہ کی گہری نظریں جو جسم کے آر پار ہو رہی تھی۔ میرب اپنے دونوں کاندھوں پر رکھے ہوئے خود کو چھپا رہی تھی۔ میری جان کے ٹوٹے، تم مجھ سے کون سی شرافت کی امید کرتی ہو؟ تمہارے اس حسن کو اتنے قریب سے دیکھ کر، وہ بھی اتنے دنوں کے بعد، تمہیں لگتا ہے کہ تمہارا شاہ خود کو سنبھال سکتا ہے؟ تمہیں جانے کی اجازت دے گا، وہ بھی چینج کرنے کے لیے؟ ایک ہفتے میری یہ خواہش تھی کہ میں تمہیں اپنی فیورٹ ساڑی میں دیکھوں، مگر میری جان ہر بار انکار کر دیتی اور آج اپنی من پسند ساڑی میں تمہیں دیکھ کر میں چینج کرنے کی اجازت دوں؟ اتنا شریف تو تمہارا شاہ بالکل نہیں ہے۔
लबों पर मुस्कुराहट, गालों पर गहरे डिंपल, बहकी हुई निगाहें और बहुत दिनों के बाद शाह का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर मीरब चंद सेकंड के लिए अपनी शर्माहट को भूलकर नजरें जो उसकी तरफ उठी तो झुकना ही भूल गई। जालिम खूबसूरत भी तो इतना था कि करीब से देखने पर जान तो मीरब की भी निकल रही थी। वो कैसे बताती कि अगर ये शर्म उसका पीछा छोड़ दे तो वो भी अपने शाह के इस खूबसूरत चेहरे को अपने लबों का लम्स देना चाहती है, उसके सीने में छुपना चाहती है, अब उसे महसूस करना चाहती है। मगर लड़की थी, जितना भी कोशिश कर ले वो अपने शाह का मुकाबला तो नहीं कर सकती। शाह तो जब अपनी पर आता तो उस शर्म नाम के लफ्ज़ को भी शर्म आने लगती थी। जिसे मीरब के हुस्न पर की वो तारीफ कर रहा था, वो कैसे बताती कि वो जब जब अपने शाह को देखती है उसकी जाज़िब नज़र पर्सनालिटी पर मर मिटती है, रश्क करती है अपने ऊपर के इतना पुरवकार, हैंडसम, भरपूर, खूबसूरत मर्दाना वजाहत का मालिक रोमांचा उसका है और उसके दिल पर मीरब हकूमत करती है। ये बात सोचकर भी मीरब की गर्दन गरूर से तन जाती थी। इतना गरूर तो मीरब का बनता था, क्योंकि रोमान शाह आज भी हजारों लड़कियों का क्रश है। उसकी जान मीरब में बसती है। एक अकड़ू शहजादे की मोहब्बत थी वो, तो वो खुद पर गरूर कैसे न करती। उसकी तरफ कदम लेते हुए फना कर देने वाली मुस्कुराहट उस पर उछाली। उसकी बातों और नजरों से सुर्ख हो चुकी थी। कदम पीछे ले जाते वो दीवार से जा लगी, अपने दोनों हाथ अपने कंधों पर रखे हुए अब भी खुद को शाह की बेबाक नजरों से छुपाने की नाकाम कोशिश करती हुई दीवार से लगकर नजरें झुका गई। पीछे दीवार थी, सामने शाह, मजबूत शाह, अपने हाथों में साड़ी को लपेटते हुए उसके करीब से करीब होता जा रहा था। मीरब की राह फरार वो बंद कर चुका था। नजरों की हिद्दत उसके वजूद पर पैवस्त करते हुए आतिशी लबों से मुस्कुराता हुआ पास आने लगा। वो मुस्कुराता उसके साथ 2 कदम की दूरी पर खड़ा हो गया और उसके चेहरे पर मोहब्बत भरी गहरी नजरों से देखता हुआ उसके करीब हो गया। शाह प्लीज, तंग मत करें, चेंज कर लेने दे। हल्की सी सरगोशी की पलकों को झुकाए हुए शर्माए चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट, इल्तिजा वाला लहजा, वो खूबसूरती का मुजस्मा लग रही थी। ऐसी खूबसूरत कांच की गुड़िया जिसे देखकर लगता कि अगर जोर से पकड़ा तो वो टूट जाएगी। लंबे छोड़े शाह के सामने लंबे चौड़े शाह के सामने नाजुक और छोटी लग रही थी। तंग तो मेरी जान, अभी मैंने तुम्हें करना शुरू ही नहीं किया, तुम तो मेरी जान अभी से घबरा गई। उसकी कमर में हाथ डालते हुए उसे अपने करीब किया, अपने मजबूत हाथ की पुष्ट उसके गाल पर रखते हुए सहला रहा था। हील पहनकर तुमने बहुत अच्छा किया, किस करने में मुश्किल नहीं होगी, मुझे झुकना नहीं पड़ेगा। गाल पर अपने आतिशी लब रखते हुए नरमी से लम्ब से छोड़ा। वो कस मसाई और पीछे हटने की बेजा कोशिश की। भूल चुकी थी कि शाह जिस मोड़ में आ चुका है, इसके बाद तो वो उसकी सांसें पीकर ही पीछे हटता। आज कौन सा शाह बदल गया था। इतने दिनों की प्यास और महबूब इतना करीब, तो जाने शाह दूरी मुमकिन नहीं होती। सरगोशी करते हुए चेहरा उसके करीब ले जाकर उसकी मखमली गालों पर अपने सख्त बीड़ वाले गाल रब करते हुए कान की लू को चूम लिया। शाह के हाथ की हिद्दत से वो सिसक गई और उसके एक हाथ को पकड़कर नरमी से घुमाते हुए अपने पुश्त अपने कसरती सीने से लगाई। एक हाथ उसके पेट पर रखकर दूसरे हाथ से उस कान के पास गर्दन पर अपनी उंगलियों से सहलाने लगा। उसके छूने से मीरब के पूरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। शाह के मर्दाना हाथ के लम्स की गर्मी उसकी गर्दन को जलते हुए अंगारे की तरह सुलगा रही थी। मीरब ने अपने शाह के हाथ का लम्स बहुत दिनों के बाद महसूस किया तो वो मचल गई। पेट पर रखे हुए हाथ को नरमी से सहलाते हुए पेट पर अपने हाथों का लम्स छोड़ रहा था। हाथ सहलाते सहलाते दिल वाले मकाम पर आ गया। शाह अपने हाथ के नीचे उसके दिल की धड़कनों को महसूस करते हुए मसरूर होने लगा। वो बहक रहा था, हमेशा की तरह। मीरब की इतनी ज्यादा नजदीकी शाह को इसी तरह बहका देती थी। शाह, बोलो शाह की जान। शाह के नाम की मधम आवाज में खींचते हुए मीरब की सांसें तेज होने लगी। शाह के भारी हाथ का सख्त लम्स दिल वाले मकाम पर महसूस करते हुए वो लरज गई। शाह के हाथ के लम्स वो दिल वाले मकाम पर सख्त हुए तो मीरब की सिसकियां बढ़ने लगी। वो पलटकर शाह के गले में बाहें डाले उसके सीने से आने लगी। शाह के आतिशी लबों पर मुस्कुराहट फैल गई अपनी जान के इस अंदाज पर। जाने शाह, मुड़कर भी ना टूटे ये रिश्ता हमारा, मरकर भी ना टूटे ये रिश्ता हमारा। इस तरह से अपनी रूह में संभालूं तुझको, न जाने कैसा रिश्ता है इस दिल का, तुझसे धड़कना भूल जाता है तेरे पास आने से। मीरब के कान में सरगोशी करते हुए कान की लू को चूमकर दांतों की चुभन दी। आज उसकी सारी जद्दोजहद अपने शाह की लबों की हंसी को वापस लाने के लिए ही तो थी, तो फिर मुज़ाहमतें कैसी। आज बहुत दिनों के बाद शाह उसके इतने करीब आया तो अंदाज में सख्ती कुछ ज़्यादा ही थी। मीरा खुद को मजबूत साबित करते हुए अपने शाह की मोहब्बत में हर लम्स हर चुभन को सहते जा रही थी। एकदम से बेखुद होकर मीरब के बालों को हल्का सा झटका देते हुए उसके होंठों पर अपने दहकते हुए लब रख कर उसकी नाजुक सी पंखड़ियों को आतिशी लबों की कैद में ले गया। शाह के लबों की गर्मी मीरब की पंखड़ियों को जला रही थी। शाह बहुत बेकाबू
होते हुए पंखुड़ियों की नमी की हर बूंद को पीते हुए अपने होठों से हलक को तर्क तर्क कर रहा था। उसकी कमर पर अपने हाथों की गिरफ्त को नरम किया, बाहों का घेरा उसके गिर्द बनाते हुए बालों पर लब रख दिया, मोहब्बत से भरा लम्स दिया जैसे अपनी सख्ती की तलाफी कर रहा हो। मेरी जान ने हमारा एनिवर्सरी का सरप्राइज तो बहुत खूबसूरत प्लान किया है। कमरे में नजर दौड़ाते हुए होश की दुनिया में वापस आया था। सॉरी, मैं तो अपनी जान के लिए कोई गिफ्ट नहीं ला सका। अंदाजे शर्मिंदगी से कहा। शाह, आप तो मेरे लिए खुदा का दिया हुआ एक गिफ्ट है, और फिर भी अगर आप मुझे कोई गिफ्ट देना चाहते हैं तो मुझे मेरा शाह वापस लौटा दें। ये खामोश शाह, दर्द चेहरा, जिंदगी से बेदार आंखें मुझे मुझे ऐसे अच्छे नहीं लगते। शाह की सख्त बीयर्ड वाली गाल पर हाथ रखते हुए सहला रही थी। कितना बदल गया था उसका शाह। चेहरा बेहद मुरझाया हुआ लग रहा था। मीरब के देखने के अंदाज से मीरब की शाह से मोहब्बत छलक छलक कर उसकी आंखों से दिखाई दे रही थी। वो बड़ी मोहब्बत से गौर से अपनी मीरब को देख रहा था, जो अपने शाह की को खुशी के पल देने के लिए अपनी फितरती शर्मो हया को बलाए ताक रखकर खुद उसके सामने रखे हुए थी। जिस हाल में इस वक्त मीरब खड़ी थी, ऐसे में तो मीरब आंखें तक नहीं खोलती थी, मगर आज अपने शाह की आंखों में आंखें डालकर बात कर रही थी। उसे पता था कि मीरब ये सब उसकी जिंदगी में खुशियों के रंग भरने के लिए कर रही है। इसे कदर थी मीरब की सच्ची मोहब्बत की। इसका दिल जानता था कि वो मीरब के साथ भी गलत कर रहा था। वो इस तरह जिंदगी से कट कर ना तो वो उसे टाइम दे रहा था और ना ही उसके जायज़ हकूक पूरे कर रहा था, जिसके लिए वो खुद से भी शर्मिंदा था और अपने रब से भी। शाह, प्लीज़, अगर मुझे गिफ्ट देना है तो मुझे मेरा पहले वाला शाह वापस कर दीजिए। सीने से सर उठाकर नज़रों से इल्तिजाए मोहब्बत कर रही थी। आई लव यू शाह की जान। अब मेरी जान को मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। वादा करता हूँ कि कल से तुम्हें तुम्हारा शाह वापस मिल जाएगा, बल्कि आज से ही मिल जाएगा। मैं कौन होता हूँ तुम्हारे शाह को तुमसे दूर करने वाला, और गुजरे दिनों की माजरत चाहता हूँ। शाह के लहजे से मिठास शहद बनकर टपक रही थी। वो अपनी बीवी की इतनी प्यारी और मासूम सी ख्वाहिश को तो वो पूरा कर ही सकता था, जिसको वो अपनी पहली एनिवर्सरी पर बतौर गिफ्ट मांग रही थी। थैंक यू सो मच शाह। शाह की कमर के गिर्द अपने नाजुक सी बाहों का हसार बनाते हुए खुद को उसके मजबूत चौड़े सीने के अंदर छुपाती चली गई। मेरी जान, मेरे ख्याल से केक काट कर सेलिब्रेट कर लेते हैं, वरना तुम्हारी इतनी मेहनत ज़ाया चली जाएगी, क्योंकि तुम्हारे शाह में सब्र नाम की कोई चीज़ नहीं। मेरी जान, तुम बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हो, गंभीर आवाज़ में कहा और उसकी गाल पर लब लगाते हुए लम्स दिया। जी। वो शाह के खुमारी से भरी आवाज़ से शर्माते हुए पीछे हुई और अपनी साड़ी के पल्लू को एक कांधे से दूसरे कांधे पर डालते हुए खुद को छुपाने की बेजान सी कोशिश की, जो कि फजूल थी। नेट की साड़ी उसके जिस्म की रनाइयों को छुपाने से बिल्कुल कासिर थी। जाने शाह का कोई फ़ायदा भी नहीं है और मेरी तरफ से इजाज़त भी नहीं है। इसकी साड़ी के पल्लू को वापस से क्लोज करता हुआ उसी के एक ही कांधे पर डाल दिया। थोड़ा पीछे हटकर उसकी खूबसूरत सरापे को गहरी नज़रों से देखा। उंगली और अंगूठे को गोलाई में जोड़ते हुए परफेक्ट का इशारा दिया। आंख को दबाते हुए शरारती अंदाज से उसकी कमर में हाथ डालता हुआ उसे टेबल पर रखे हुए केक के पास ले आया। कैसा है? केक की जानब इशारा करते हुए मीरब ने पूछा। बिल्कुल तुम्हारे जैसा खूबसूरत, मीठा, दिल लजीज, दिल फरेब। शाह की आंखों में इस वक्त खुमारियों का एक जहां आबाद नजर आ रहा था। मीरब ने पलकें झुका ली। शाह की आंखों में देखने की हिम्मत नहीं थी। वाइट क्रीम से छोटा सा एक हार्ड केक बना हुआ था, जिसका ऊपर वाला हिस्सा पूरे रेड कलर के गुलाब के फूलों से बनाया हुआ था। क्रीम से बने हुए रेड गुलाब के फूल बेहद खूबसूरत लग रहे थे। एक साइड पर केक कोने पर और छोटा सा वाइट कलर का हार्ट बना हुआ था, जिसके ऊपर हैप्पी एनिवर्सरी बहुत खूबसूरती से लिखा गया था। पास छोटी सी नाइफ रखी हुई थी, जिसके हैंडल पर रेड कलर का खूबसूरत रिबन बैंड बांधकर फ्लावर बनाया हुआ था। शाह ने नाइफ हटाकर मीरब के हाथ में दी और खुद मीरब की पुश्त पर आन खड़ा हुआ। अपना एक हाथ मीरब के पेट पर बांध लिया, जहां पर इस वक्त कपड़े नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं थी, क्योंकि साड़ी का ब्लाउज बेहद छोटा था और नीचे वाली फॉल और ब्लाउज के दरमियान जो जगह खाली थी, वहां पर शाह ने अपना हाथ रखा हुआ था। शाह के हाथ की हिद्दत से मीरब एक बार फिर से कसमसाई थी, जो खुद को बहुत कंफर्टेबल करने की कोशिश कर रही थी। अपने मजबूत हाथ उसके हाथ पर रखते हुए नाइफ से केक को दो तरफ से हल्का सा कट लगाते हुए ट्रायंगल की शेप में एक छोटा सा पीस कट कर लिया। छुरी को साइड पर रखते हुए शाह ने एक पीस को उठाया और मीरब के लबों से लगा दिया। मीरब ने छोटी सी बाइट लेकर अपना हाथ बाकी के केक के टुकड़े की तरफ बढ़ाया, जो कि वो शाह को खिलाना चाहती थी। शाह ने अपना चेहरा साइड पर करते हुए सर को नफ़ी में लाया। मैं अपना मुंह मीठा अपने अंदाज से करूँगा। ये सीधे साधे तरीके से केक बच्चे खाते हैं। मेरी एनिवर्सरी का केक है, मैं अपने अंदाज से ही खाऊंगा। शाह, हमारी एनिवर्सरी है तो ठीक है, तुम भी मेरे अंदाज से केक खा लेना। मीरब तो अपनी बात में खुद ही पक गई थी। जी नहीं, मैंने जैसे खा लिया वो ठीक है, मैंने मिनाए हुए आवाज़ में कहा। ओके, जैसे तुम्हारी मर्जी, मगर मैं तो केक अपने अंदाज से ही खाऊंगा। कहते हुए मीरब के थोड़ा सा सामने होकर उसके लबों पर झुका और लबों पर लगे हुए केक को अपनी ज़बान से साफ किया और साथ में एक बार फिर अपने लबों की शिद्दत उसकी पंखड़ियों पर दिखा गया।
یہ ہوتا ہے اینیورسری کے کیک کو سیلیبریٹ کرنے کا طریقہ۔ میرب جو شاہ کے انداز سے شرما کر نظریں جھکائے کھڑی تھی، شاہ اس کی حالت کو دیکھ کر محظوظ ہو رہا تھا۔ کیا؟ شاہ نے اسے یوں شرماتا ہوا دیکھ اپنا کاندھا مارتے ہوئے دونوں آئی برو اٹھا کر اشارہ کیا۔ میرب کو سمجھ نہیں آئی تھی کہ شاہ نے کیا کہا ہے، اس لیے اس نے کنفیوز سے انداز میں کیا کہا۔ میں نے کہا جانے شاہ باقی کی اینیورسری سیلیبریٹ کرنا شروع کریں، رات کے 2 بج رہے ہیں۔ میرب نے پلکیں جھکائی، شاہ کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ وہ شاہ کی اس بات کو بھلا کیا جواب دیتی؟ جانے شاہ تمہاری چپ کو بھی شاہ ہاں ہی سمجھے گا، اور مزاحمت کو بھی ہاں، تمہاری نا کو بھی ہاں، کیونکہ شاہ کو جب اپنی میرب کے پاس آنا ہوتا ہے تو شاہ کو کسی کی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جھک کر پورے حق سے میرب کو اپنی باہوں میں اٹھاتے ہوئے بیڈ پر لا کر نرمی سے لٹا دیا، اور روم کو ریڈ اور وائٹ غباروں سے بہت خوبصورت ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔ نیچے زمین پر بھی خوبصورتی سے پھیلے ہوئے ریڈ اور وائٹ بیلون بہت دلکش منظر پیش کر رہے تھے۔ بیڈ پر آف وائٹ چادر کے اوپر گلاب کی پتیوں سے ہارٹ بنا، اس میں آئی لو یو شاہ لکھا ہوا تھا۔ روم میں ایک رومانٹک ماحول طاری تھا۔ آئی لو یو ٹو شاہ کی جان۔ بیڈ پر لکھے ہوئے آئی لو یو کا شاہ نے اپنے لبوں سے جواب دیا۔ میرب نے شرما کر اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ لیا۔ یہ وقت اس کے لیے بہت بڑا امتحان تھا۔ وہ ریڈ کلر کی نیم دراز ساڑی کو پہنے ہوئے بیڈ پر لیٹی تھی، جہاں پر اس وقت گلاب کی پھولوں کی مہک پوری طرح سے پھیلی ہوئی تھی۔ اپنے جسم پر شاہ کی نظروں کی گرمی کو محسوس کرتے ہوئے کی ہتھیلیاں پسینے سے نم ہوئی اور پورے وجود میں سنسنی سے دوڑ رہی تھی۔ اپنے ہاتھوں پیروں میں بے جان سی کیفیت لیے وہ آنکھیں بند کر کے اپنے چہرے کو دونوں ہتھیلیوں سے چھپا کر لیٹی تھی۔ وہ اپنے آتشی لبوں سے مسکراتے ہوئے اپنے شرٹ کے بٹن کو کھول کر سائڈ پر رکھتے ہوئے اپنے کثرتی مضبوط وسیع سینے کے ساتھ اس کے اوپر گرنے والے انداز میں جھکا۔ اس کے نازک سے لبوں پر اپنے آتشی لب رکھتے ہوئے پنکھڑیوں کو قید کر لیا۔ کچھ ہی دیر پہلے جو نمی بچی تھی ان کے ساتھ اب وہ انصاف کرتے ہوئے چوس رہا تھا۔ اپنے بے باک بہکے ہوئے لبوں کو آوارگی کے ساتھ اس کے پیٹ تک لے آیا، پیٹ کو چومتے ہوئے لبوں کے نرم گرم لمسوں کی بارش کر رہا تھا۔ اس کی سانسیں بہت زیادہ تیز ہونے لگی تھی۔ شاہ بہت دنوں کے بعد اس کے اتنے قریب تھا، وہ اسے سانس تک لینے کا موقع نہیں دے رہا تھا، اپنی شدتوں کو بڑھاتا ہی چلا گیا۔ وہ اپنے شاہ پر نم آنکھوں سے قربان ہوتی چلی گئی۔ آج بہت دنوں کے بعد رات کی چاندنی نے شاہ اور میرب کی ایک خوبصورت رات کی داستان کو مکمل ہوتے دیکھا تھا۔ چاندنی بھی بہت خوش تھی شاہ اور میرب کو کی داستان محبت مکمل کرتے ہوئے دیکھ کر۔ میرب اور رومان شاہ کی بے مثال محبت، ایسی محبت نہ کسی نے آج تک کی، نہ کوئی کر سکتا تھا۔ ہیر رانجھا، سسی پنو، شری فرہاد، دیوداس پارو، یہ سب تو گزرے وقت کی کہانیاں بن چکی تھی۔ آج کے دور میں زندہ اور مثالی محبت تھی رومان شاہ اور میرب کی۔ وہ میرب کا شاہ تھا اور وہ رومان شاہ کی جانیں شاہ۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آج کی ایپیسوڈ کافی لمبی ہو گئی ہے، لیکن چلیں کوئی بات نہیں، کل میں نیکسٹ پارٹ لے کر آؤں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔